पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है और ज़राअत मुल्क की मईशत में कलीदी किरदार अदा करती है। और अगर जीडीपी की बात की जाए तो 19.5% की हिस्सेदार भी ज़राअत है। पाकिस्तान में पैदा होने वाली फसलों की अगर हम बात करें तो उनमें सरे फहरिस्त आती हैं गंदम, कपास, गन्ना और चावल, जो कि न सिर्फ हमारी मुल्क की ज़रूरियात को पूरा करती हैं बल्कि इजाफी पैदावार को बरामद करके ज़र मुबादला भी हासिल किया जाता है। ज़्यादा बेहतर पैदावार हासिल करने के लिए ज़मीन की तैयारी का अमल बहुत अहम है, बिजाई से लेके कटाई तक, और इसके अलावा फसलों की देखभाल और कटाई के बाद फसलों की तरसीलात के लिए ट्रैक्टर बहुत अहम किरदार अदा कर रहा होता है। ट्रैक्टर न सिर्फ ज़राअत में हिस्सेदार है बल्कि इसके अलावा दीगर सनतों जैसे कि तामीराती सनत में भी बहुत अहमियत का हामिल है। अलगाजी ट्रैक्टर्स लिमिटेड हमेशा कोशा रहा है कि अपने कस्टमर्स के लिए बेहतर से बेहतर ट्रैक्टर मुतारिफ कराता रहे, मगर कैसे? वो ऐसे कि अलगाजी ट्रैक्टर्स ने $200 मिलियन की इन्वेस्टमेंट की है, जिससे ना सिर्फ हमने अपनी प्रोडक्शन प्लानिंग को बेहतर किया है बल्कि बहुत सारे लाइसेंस्ड सॉफ्टवेयर खरीदे हैं, जिससे डिज़ाइन मैनेजमेंट में बहुत बेहतरी आई है। और उसके अलावा प्रोडक्ट की रिलायबिलिटी को बेहतर करने के लिए हमने शॉर्ट पिनिंग मशीन खरीदी है। बिल ऑफ मटेरियल्स को सैप के जरिए मैनेज किया गया ताकि प्रोडक्शन प्लानिंग को प्रॉपर मैनेज किया जा सके। हमारी डिज़ाइन टीम कैलकुलेशंस और इंजीनियरिंग सिमुलेशंस के साथ डिज़ाइन को रोज़ बरोज़ बेहतर बना रही है। अलगाजी ट्रैक्टर्स में R&D सेंटर इस्टेब्लिश किया गया है ताकि सब चीज़ों को टेस्ट एंड ट्रायल के बाद आप तक पहुंचाया जाए। जो भी चीज़ डिज़ाइन की जाती है, डेवलप की जाती है, उसको टेस्ट किया जाता है ताकि आप तक पहुंचने से पहले हम उस हर डिज़ाइन को वेरीफाई करें, टेस्ट करें कि ये चीज़ आपके मेयार के मुताबिक है या नहीं। ये सब वो काम है जो बज़ाहिर हमारे कस्टमर से मुतालिक नहीं है, लेकिन ये सब बहुत ज़रूरी काम है जो कि मार्केट में किसी भी ट्रैक्टर की डेवलपमेंट के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। इन सब कामों के ज़रिए हमने अपने प्रोडक्ट के मेयार को बेहतर किया है और पायदार बनाया है। और इसके अलावा हमने अक्टूबर 2024 में न्यू हॉलैंड 850 को लॉन्च किया, जिसको इंतहाई शानदार और तारीखी पजीराई मिली है। ये ट्रैक्टर ज़राअत और कमर्शियल दोनों में इस्तेमाल के लिए यकसा मौजू है और इसमें ऑपरेटर की आसानी के साथ उसके कंफर्ट का भी ख्याल रखा गया है। इस ट्रैक्टर को ख़रीदार के फ़ायदे को मद्देनज़र रखते हुए तकनीकी तौर पर डिज़ाइन किया गया है। ये थोड़े वक्त में बहुत ज़्यादा काम करता है और डीजल भी इंतहाई कम खर्च करता है। इस ट्रैक्टर का टर्निंग रेडियस दोनों साइड पे यकसा 45 डिग्री है, जिसको सिमेट्रिकल 45 डिग्री एंगल बोलते हैं, जिसकी वजह से इसका टर्निंग रेडियस इंतहाई शॉर्ट है। और जब आप खेत के एक किनारे पर पहुंचते हैं तो बहुत आसानी के साथ ऑपरेटर इस ट्रैक्टर को मोड़ लेता है। इस ट्रैक्टर के अंदर मुअस्सर कूलिंग का निज़ाम मुतारफ़ करवाया गया है। इसके अंदर फोर्स फीड लुब्रिकेशन सिस्टम है और इसके ऑयल सम की कैपेसिटी 12 लीटर है, जिसकी वजह से इंजन की लुब्रिकेशन इंतहाई मौसर होती है और आप घंटों इसके साथ ऑपरेशन करें, ट्रैक्टर गर्म नहीं होता और नॉर्मल टेम्परेचर के ऊपर काम करता है। ये ट्रैक्टर ज़ोर आवर से ज़ोर आवर काम बआसानी अंजाम दे सकता है। इसकी ट्रैक्शन बहुत हाई है, व्हील स्लिप नहीं करते। फ्रंट के ऊपर इसको वेट ब्लास्टिंग की गई है और रियर व्हील्स के अंदर भी वेट ब्लास्टिंग की गई है। इसकी वजह से इसके टायर्स की वेयर एंड टियर भी नहीं होती, फ्यूल की भी बचत होती है, वक्त भी ज़ाया नहीं होता और थोड़े वक्त में आप आसानी से ज़्यादा काम कर सकते हैं। ट्रैक्टर के अंदर डुअल क्लच सिस्टम दिया गया है, जिससे आप पीटीओ को अलग क्लच के साथ ऑपरेट करते हैं और मेन ट्रांसमिशन को अलग क्लच के साथ ऑपरेट करते हैं। इसके ट्रांसमिशन सिस्टम के अंदर सिंक्रो मैश गियर बॉक्स है, जिसकी 3rd, 4th, 7th एंड 8th स्पीड्स के ऊपर सिंक्रोनाइजर्स दिए गए हैं, जिनकी वजह से गियर्स की शिफ्टिंग इंतहाई आसान है और बहुत आरामदेह और बेआवाज़ है। इसकी बहुत बड़ी एक खसूसियत ये है कि इसके गियर्स की शॉर्ट पिनिंग की गई है, जिसकी वजह से गियर्स ड्यूरेबल हैं, लॉन्ग लाइफ हैं और उस गियर बॉक्स के अंदर 15% लेस पावर लॉसेस होते हैं और आपको व्हील्स के ऊपर, रियर व्हील्स पर और पीटीओ के ऊपर ज़्यादा पावर दस्तयाब होती है और आप ज़्यादा ताकत वाले, ज़ोर वाले काम बआसानी कर सकते हैं। ये इस ट्रैक्टर का एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। आप जानते हैं कि शॉर्ट पिनिंग हाई टेक एरोप्लेन्स, फाइटर जेट्स और इस किस्म की दूसरी ऑटोमोबाइल्स के अंदर की जाती है,
یہ پاکستان کا پہلا ٹریکٹر ہے جس کے تمام ٹرانسمیشن کے گیئرز کو شارٹ پننگ کے ساتھ فٹ کیا گیا ہے۔ نیو ہالینڈ 850 دو ورژنز کے اندر آتا ہے، ایک کے اندر سٹینڈرڈ ہائیڈرولک سسٹم ہے اور دوسرے کے اندر امپورٹڈ لفٹومیٹک ہائیڈرولک سسٹم ہے۔ نیو ہالینڈ 850 2025 ماڈل کے اندر کمپنی نے جدید ترین لفٹومیٹک ہائیڈرولک سسٹم متعارف کروایا ہے جو اٹلی سے امپورٹ کیا گیا ہے۔ اس سسٹم کے اندر آپ کو ڈرافٹ کنٹرول، پوزیشن کنٹرول، فلوٹ کنٹرول، مکس کنٹرول، اس کے اندر آپ کو آٹو لفٹ، آٹو ڈراپ اور لنکس کا تیزی کے ساتھ اوپر اٹھنا، تیزی کے ساتھ نیچے جانا اور ہائیڈرولک سسٹم کا لاک کنٹرول ملتا ہے۔ اور اس کے اندر آپ کو پریسیجن سیڈنگ، پریسیجن بیڈنگ اور پریسیجن ایگریکلچر کی اپلیکیشنز ملتی ہیں۔ آپ کے تمام زرعی کاموں کو یہ سسٹم انتہائی پریسیجن کے ساتھ بخوبی انجام دیتا ہے، جس کے اندر بالخصوص آپ نے اگر کھیلیں بنانی ہیں، آپ آلو کی کاشت کرتے ہیں، آپ ٹنل فارمنگ کرتے ہیں یا آپ مکئی لگا رہے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کھیلیں بنانی ہوتی ہیں۔ یہ تمام کھیلوں کو یکساں لیول پہ بناتا ہے، اس کے اندر سیڈ یکساں لیول کے اوپر ڈالا جاتا ہے اور اس کے ساتھ آپ کی واٹر اپلیکیشن اور آپ کی فرٹیلائزر اپلیکیشن یکساں ہوتی ہے، آپ کی پیداوار میں اضافہ ہو جاتا ہے، آپ کی پروڈکٹیوٹی بڑھ جاتی ہے اور آپ کی کاسٹ کم ہو جاتی ہے، آپ کو بار بار آپریشنز کی اوور لیپنگ نہیں کرنی پڑتی۔ اس سسٹم کے ساتھ آپ انتہائی مؤثر طریقے کے ساتھ بیڈ شیپنگ کر سکتے ہیں، سیڈنگ کر سکتے ہیں، آپ فرٹیلائزر کی اپلیکیشنز کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ آپ پیسٹیسائڈز کا سپرے کر سکتے ہیں۔ اس سسٹم کے اندر جب آپ ایک دفعہ ہل کی گہرائی کو سیٹ کر دیتے ہیں تو کھیت کے سرے کے اوپر آپ کو ہل کو لیورز کے ساتھ اوپر اور نیچے نہیں کرنا پڑتا، بلکہ ایک بٹن کے ذریعے آپ ہل کو اٹھا سکتے ہیں اور ایک بٹن کے ذریعے ہی اس کو دوبارہ پری سیٹ گہرائی کے اوپر گرا سکتے ہیں۔ یہ اس کی بہت بڑی خوبی ہے جس کی وجہ سے آپریٹر گھنٹوں کام کرنے سے بھی نہیں تھکتا۔ اس جدید اور ایڈوانس ہائیڈرولک سسٹم کے اندر اس کے ڈرافٹ کنٹرول کو مؤثر بنانے کے لیے 2 کوئل سپرنگ دیے گئے ہیں، جس کی وجہ سے ہل کا بیلنس بھی برقرار رہتا ہے، وہ جرکنگ بھی نہیں کرتا، سنکنگ بھی نہیں کرتا اور انتہائی اچھے طریقے کے ساتھ زمین کے اندر ایک ہی یکساں گہرائی کے اوپر چلتا رہتا ہے۔ اس ہائیڈرولک سسٹم میں سینسٹیویٹی کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک الگ لیور دیا گیا ہے، جبکہ لنکس کی رفتار کو تیز یا آہستہ کرنے کے لیے ایک الگ لیور دیا گیا ہے۔ اگر آپ اس ہائیڈرولک سسٹم کے معیار اور کارکردگی کو برقرار رکھنا چاہتے ہیں تو یہ یاد رکھیں کہ نیو ہالینڈ ٹریکٹر کی کارکردگی اور اس کے پارٹس کی لائف میں اضافہ کرنے کے لیے اس کی وقفہ وار اور روزمرہ کی دیکھ بھال کو یقینی بنائیں، جیسا کہ انجن آئل، ٹرانسمیشن اینڈ ہائیڈرولک آئل اور تمام فلٹرز، جن کی بروقت تبدیلی نہ صرف آپ کو مرمت کے اخراجات بلکہ وقت کی بھی بچت کرے گی۔ ٹریکٹر کی پہلی سروس 40 گھنٹے پہ کروائیں، جس میں آپ انجن آئل، ٹرانسمیشن اینڈ ہائیڈرولک آئل اور تمام فلٹرز تبدیل کروائیں۔ پھر ہر 100 گھنٹے بعد ٹریکٹر کا انجن آئل اور فلٹرز تبدیل کریں، جبکہ ہر 400 گھنٹے بعد ٹرانسمیشن اینڈ ہائیڈرولک آئل کو تبدیل کروائیں۔ ٹریکٹر اور اس کے ہائیڈرولک سسٹم کے مؤثر استعمال کے لیے آپریٹر مینول کا مطالعہ ضرور کریں۔ وقفہ وار دیکھ بھال سے متعلق ہدایات کے لیے دی گئی وارنٹی کتاب سے رہنمائی حاصل کریں، اور یاد رکھیں ہمیشہ فلٹرز، پارٹس اور لوبریکینٹس جینوئن استعمال کریں۔ اس سے آپ کی ٹریکٹر کی کارکردگی میں بھی اضافہ ہوگا اور آپ کے ٹریکٹر کی وارنٹی بھی برقرار رہے گی۔ اور یہ تمام جینوئن پارٹس، فلٹرز ہماری الغازی ٹریکٹرز کی تمام با اختیار ڈیلرشپس پر دستیاب ہیں۔ لفٹومیٹک ہائیڈرولک سسٹم کے فلٹر کا جینوئن اور بروقت تبدیل ہونا انتہائی ضروری ہے تاکہ فیلڈ میں اس کی شاندار کارکردگی برقرار رہے اور آپ اس جدید ہائیڈرولک سسٹم کو بھرپور طریقے سے استعمال کر سکیں۔ اگر اس کے بعد بھی آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو یا معلوم کرنا چاہ رہے ہو وارنٹی کلیم سے متعلق، یا پھر آپ کو اسپیئر پارٹس اور لوبریکنٹ کے حصول میں دشواری کا سامنا ہو، تو ہمارے ہیلپ لائن نمبر پہ آپ کر سکتے ہیں رابطہ، تاکہ آپ کو فراہم کیا جا سکے فوری اور مؤثر حل، کیونکہ اس مقصد کے ساتھ بڑھ رہا ہے الغازی کہ رہیں ہمارے کسان بھائی راضی۔